अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्जा। आइए नजर डालते हैं अब तक की खबरों पर। पाक फौज पर पूरा यकीन है, आज़ाद कश्मीर के इंच इंच के दिफा की मुकम्मल सलाहियत रखती है, वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने वाज़े कर दिया। मजीद तफसीलात जानते हैं शाहिद क़य्यूम की इस रिपोर्ट में। वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर का कहना है कि हिंदुस्तान मकामी आबादी पर भारी तोपखाने, क्लस्टर एम्यूनेशन इस्तेमाल करके बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी कर रहा है। हिंदुस्तान ने यूरोपीय मुल्क से 5000 स्नाइपर्स गन्स खरीदी हैं जो लाइन ऑफ कंट्रोल पर इस्तेमाल कर रहा है। उन्होंने मजीद कहा कि हिंदुस्तान का मकसद है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर फौज अकेली हो जाए, जबकि ऐसा कभी भी नहीं होगा। पाक फौज के भरपूर जवाब के बाद दुश्मन की गन्स खामोश हुई और साथ ही हम लाइन ऑफ कंट्रोल पर बसने वाले लोगों की जुर्रत और इस्तकामत को सलाम पेश करते हैं। एक है और और ये तमाम की मटीरियल सपोर्ट करे इन लोगों की, जिनको जबरदस्ती यूएन चार्टर की खिलाफवर्जी के खिलाफ वर्जी करते हुए हिंदुस्तान ने इस पर जबरदस्ती कब्जा किया। इसमें कोई गैर आईनी गैर नहीं। आर्मी और बीसी होता था बेटकाम, और किसी ने शुमारी पटना पर यह इल्जाम नहीं लगाया तो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म कर रहा है, यानी वो एनबीए भी थी और बीसी भी था वहां पर। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बड़ी बेटी बख्तावर भुट्टो जरदारी की मंगनी महमूद चौधरी से तय हो गई। कराची में बख्तावर भुट्टो जरदारी की महमूद चौधरी से मंगनी की तकरीब 27 नवंबर को बिलावल हाउस में होगी। तकरीब में शिरकत करने वालों को बजरिया ईमेल दावत कबूल करना होगी। तमाम शुरका को कोरोना मनफी टेस्ट की रिपोर्ट्स भी ईमेल करना होंगी। दावत में शिरकत से 24 घंटे पहले रिपोर्ट भेजना होगी। मंगनी की तकरीब में मोबाइल फोन और फोटोग्राफी की बिलावल हाउस के अंदर इजाजत कतई नहीं होगी। दावत में शिरकत के लिए शराइत कार्ड पर दर्ज हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मीडिया सेल की जानिब से भी बख्तावर भुट्टो जरदारी की मंगनी की तकरीब मुनाक्कद किए जाने की तस्दीक कर दी गई है। वजीर आजम इमरान खान की बलोच रिवायती पगड़ी में तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। सोशल मीडिया पर फाल रहने वाले वजीर आजम इमरान खान ने इंस्टाग्राम पर मौजूद अपने तस्दीक शुदा अकाउंट पर अपनी नई तस्वीर शेयर की हैं, जिसमें एक तस्वीर में रिवायती बलोची पगड़ी में देखा जा सकता है, जिसमें इमरान खान खासे मुनफरिद नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के 3500 मुलाजमीन को फारिग करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक PIA मुलाजमीन को रज़ाकाराना अलहदगी स्कीम के तहत फारिग किया जाएगा। रज़ाकाराना अलहदगी स्कीम के लिए 12 अरब 87 करोड़ रुपए खर्च होंगे। ज़राए का कहना है कि रज़ाकाराना स्कीम के तहत मुलाजमीन को बकाया जात 2.5 साल में मिलेंगे। PIA के 3500 मुलाजमीन को फारिग करने से इदारे को सालाना 4 अरब 20 करोड़ रुपए की बचत होगी। ज़राए का कहना है कि रज़ाकाराना स्कीम का मंसूबा मंजूरी के लिए ECC और विफाकी काबीना को भिजवाने का फैसला कर लिया गया है। सिंध गवर्नमेंट सर्विसेज अस्पताल में वर्ल्ड नमोनिया डे मनाया गया, जिसकी क़यादत पल्मोनोलॉजिस्ट और इंचार्ज ICU डॉक्टर उज़मा फ़हीम ने की। इस मौके पर उनका क्या कहना था, आइए आपको भी सुनवाते हैं अवैस सिद्दीकी की इस रिपोर्ट में। मेरा नाम डॉक्टर उज़मा फ़हीम है। मैं एज ए कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट काम कर रही हूँ सिंध गवर्नमेंट सर्विसेज हॉस्पिटल में, और इसी के साथ साथ जो है वो कोरोना वार्ड की इंचार्ज भी हूँ HD और ICU की। आज गेट्स फार्मास्यूटिकल ने हमारे हॉस्पिटल में इरादा किया है वर्ल्ड निमोनिया डे सेलिब्रेट और कमेमोरेट करने का। तो इस मौके की मुनासबत से और इस मौके से फ़ायदा उठाते हुए मैं 2-4 बातें आप लोगों की इस खिदमत में पेश करूँगी जो मफाद आमा के लिहाज से बिल्कुल ठीक होंगी।
نمونیا جو ہے بیسیکلی اگر ہم عرف عام میں کہیں تو پھیپھڑوں کا انفیکشن یا پھیپھڑوں کی سوزش کو کہا جاتا ہے، اور یہ تقریباً ہر عمر کے افراد کو انفیکٹ کر سکتا ہے، کیا بچے اور کیا بڑے. لیکن یہ کہ زیادہ تر جو کتابوں میں پڑھا ہے، جو ہمارے ذاتی تجربات میں آیا ہے، وہ ہے ارلی ایکسٹریمز آف دا ایجز کہا جاتا ہے، یعنی کہ بہت زیادہ چھوٹے بچے ان میں نمونیا زیادہ ہوتے ہیں، یا بڑے 65 سال سے بڑی عمر کے بزرگ حضرات، یا اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جو شوگر، بلڈ پریشر یا گردے کی کسی بیماری کا شکار ہوتے ہیں، یا ان کی کسی نہ کسی طرح سے قوت مدافعت کی کمی کسی بیماری کی وجہ سے، مثال کے طور پہ کینسر کا علاج کوئی کرا رہا ہے، تو اس میں پھر بار بار کے نمونیاز ہوتے ہیں. کراچی سرکولر ریلوے ٹریک پر ہیوی انجن استعمال ہوں گے، ٹرین کی رفتار 15 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی. کراچی سرکولر ریلوے 20 سال بعد بحال ہونے جا رہی ہے. ناظم آباد اورنگی اسٹیشن سے لے کر ٹاور اسٹیشن تک کا ٹریک 13 کلومیٹر طویل اور بوسیدہ ہے. انجن کو اسٹارٹ ہونے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، اور اس ٹریک پر 8 اسٹیشنز اور 14 لیول کراسنگ ہیں. اس وجہ سے یہاں ٹریک پر ٹرین کی رفتار 15 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوگی. کراچی سرکولر ریلوے فعال ہونے کی صورت میں مصروف اوقات میں غنی چورنگی، گلبائی ماڑی پور اور ویسٹ وارف پر ٹریفک جیم کا خدشہ ہوگا. اورنگی اسٹیشن سے ٹاور تک کسی لیول کراسنگ پر کوئی پھاٹک یا سگنل نہیں ہے. ریلوے حکام نے بتایا ہے کہ ریلوے اسٹیشن پھاٹک اور سگنل کی مرمت کے لیے 20 کروڑ روپے کے ٹینڈرز کیے گئے ہیں. کراچی کے علاقے لانڈی میں منزل پمپ پر شاہ اسٹور میں ڈکیتی کر کے نکلنے والے ڈاکو کو مالک نے ہلاک کر دیا. واقعے کی فوٹیجز DNN نیوز نے حاصل کر لی. مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد عظیم کی اس رپورٹ میں. لانڈی میں منزل پمپ پر شاہ اسٹور میں ڈکیتی کی واردات ہوئی، جس میں ڈکیت بڑی ہی دیدہ دلہری سے ڈکیتی مار کر فرار ہو رہے تھے کہ اسٹور کے مالک نے فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں ایک ڈاکو کو گولی لگی. DNN نیوز اسکرین پر بخوبی دیکھا جا سکتا ہے کہ 3 ڈاکو اسٹور میں ڈکیتی کی واردات کر کے فرار ہو ہی رہے تھے کہ اسٹور مالک کی جانب سے فائرنگ کے نتیجے میں ایک ڈاکو کو گولی لگ گئی اور وہ گر گیا، جبکہ دوسرے 2 ڈکیت گھبراہٹ میں اپنے ساتھی کی مدد تو کرنا چاہتے تھے، مگر ڈر اور خوف کی وجہ سے ساتھی کو چھوڑ کر فرار ہو گئے. چمن سمیت شمالی بلوچستان کے مختلف علاقوں میں آج صبح سے بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا. مزید جانتے ہیں ظفر اچکزئی کی اس رپورٹ میں. چمن اور شمالی بلوچستان میں موسم سرما کی پہلی بارش، طویل خشک سالی کے بعد بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، جبکہ سردی نے بھی انٹری کر دی. آج صبح سے ہی بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہوا، جس سے موسمی بیماریوں کا خاتمہ ہوگا. بارش کے ساتھ سردی میں بھی اضافہ ہوا ہے، جبکہ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا یہ سلسلہ آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہے گا. دوسری جانب چمن شہر میں بارش کا پانی سڑکوں پر آنے کی وجہ سے شہریوں کو سخت مشکلات کا سامنا ہے. امریکی حکومت کی جانب سے چینی لپ سنکنگ ایپ ٹک ٹاک پر فوری پابندی کے فیصلے کو عارضی طور پر ملتوی کر دیا گیا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے چینی ایپ ٹک ٹاک کو امریکہ میں بند کرنے یا اپنے شیئرز بیچنے کا کہا تھا، اور اب اس تاریخ میں توسیع کر کے ٹک ٹاک کو مزید 15 دن کی مہلت دی گئی ہے. اب ٹرمپ انتظامیہ نے بائٹ ڈانسن کو 15 دن کی توسیع دیتے ہوئے چینی کمپنی کو ہدایت کی ہے کہ وہ 15 دن کے اندر اپنے شیئرز فروخت کرے. خیال رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے الزام لگایا تھا کہ چین ٹک ٹاک کے ذریعے جاسوسی کر سکتا ہے، جبکہ نومبر 2019 میں امریکہ نے جاسوسی کے خطرے کے پیش نظر اپنے فوجیوں کو ٹک ٹاک کے استعمال سے روک دیا تھا. چینی ٹیکنالوجی کمپنی بائٹ ڈانس، جس کی بنیاد 2012 میں رکھی گئی تھی، مقبول ترین ایپ ٹک ٹاک کی مالک ہے. یہ ویڈیو شیئرنگ ایپ صرف چین میں ہی متعارف کروائی گئی تھی، اور 1 سال بعد 2017 میں اس کمپنی نے دنیا بھر میں میوزیکلی نامی ایپ متعارف کروائی، جسے بعد ازاں ٹک ٹاک ایپ میں
तब्दील कर दिया गया। पाकिस्तान सुपर लीग के क्वालिफायर मैच में कराची किंग्स ने मुल्तान सुल्तान को सुपर ओवर्स में शिकस्त देकर फाइनल में अपनी निशिस्त पक्की कर ली। मजीद तफसीलात जानते हैं शाहिद अली खान की इस रिपोर्ट में। कराची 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 कराची। सुपर ओवर्स में मुल्तान सुल्तान को जीत के लिए 14 रन्स का हदफ मिला, लेकिन वो सिर्फ 9 रन्स ही बना सकी। कबलाजी नेशनल स्टेडियम कराची में मुल्तान सुल्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 141 रन्स बनाए। रवि बोपहारा 40 रन्स के साथ टॉप स्कोरर रहे। जवाब में बाबर आजम के शानदार 65 रन्स की बदौलत कराची किंग्स ने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 141 रन्स स्कोर किए थे। इस तरह मैच टाई होने के बाद सुपर ओवर दिया गया, जिसमें कराची किंग्स ने मुखालिफ टीम को जीत के लिए 14 रन्स का हदफ तो दिया, लेकिन मोहम्मद आमिर की शानदार बॉलिंग के बाइस मुल्तान सुल्तान की टीम सिर्फ 9 रन्स ही स्कोर कर सकी। और ओपन मार्केट में डॉलर मजीद 40 पैसे सस्ता हो गया। हफ्तावार तातील के बाइस इंटर बैंक मार्केट में कारोबार बंद रहा। 1 अक्टूबर से अब तक डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपए की कदर में 6.99 रुपए का इजाफा हो चुका है, जबकि आज डॉलर, यूरो, पाउंड, रियाल, दिरहम समेत दीगर करेंसियों के निर्ख ये रहे। न्यूज रूम से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dnnpak.com। हमारे साथ रहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।